बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि सऊदी अरब ने ईसाई सयाहों की आमद पर एक ऐसा अजीबो गरीब काम कर दिया है कि जिससे उम्मत मुसलमा के दिल छलनी छलनी हो गए हैं। जी हाँ नाज़रीन, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर है कि यमन ने इसराइल के ऊपर बैलिस्टिक मिसाइलों से तबाहकुन हमला कर दिया है। इसमें कितना बड़ा नुकसान हुआ है, इसकी भी तमाम तर तफसील और ताज़ा तरीन जो अपडेट्स हैं गजा के हवाले से, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो अगर सऊदी अरब के हवाले से देखी जाए, आले सऊद ने जो जो कुछ मुकद्दस सरजमीन के ऊपर चीज़ें आज़ादी इजहार के हवाले से या फिर आज़ाद माहौल या फिर एक लिबरल टाइप का अपने आप को बनाने के चक्कर में पैदा कर दी हैं, वो इस तरह की हैं कि जो आने वाले दिनों के अंदर एक मुआशी तौर पे और एक यूँ कह लीजिए कि इखलाकी तौर पे बहुत बड़ी तबाही का बायस बनने वाली है। नाज़रीन, सऊदी अरब के अंदर जब से आले सऊद में मोहम्मद बिन सलमान ने तमाम तर कंट्रोल संभाला है, तो उसके बाद से लेकर उसने जो मगरबी तहजीब है उसको परवान चढ़ाने के लिए रियाज सीजन के नाम से जिस तरह से बैतुल्ला की वो शेप में बना के एक उसके ऊपर जैसे खवातीन के नाच गाने और स्क्रीनों के ऊपर उनका जो नंगा डांस है वो दिखाया दुनिया को। किस तरह से गजा के मासूम बच्चों के लिए तो उसके पास कुछ नहीं था, लेकिन यहाँ पे लगाने के लिए उसके पास सरमाया भी था। और नाज़रीन, और तो और आप अंदाज़ा लगाएं कि अभी तक इन्होंने गजा की हमायत करने वाले यमन को किसी भी किस्म का रास्ता उसका ब्लॉक करने के लिए, उसे मुकम्मल तौर पर एंगेज करने के लिए $500 मिलियन का इमदाद जो है वो उन दहशतगर्दों को दी है जो कि इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। दाइश के दहशतगर्द हैं वहाँ पे, इनके हमायत याफ्ता वहाँ पे वो बागी हैं जो इस वक्त नाज़रीन वहाँ पे यमनी हौसियों के खिलाफ नबर्द आजमाएं। तो ये नाज़रीन इस वक्त सूरत हाल चल रही है। दूसरी जानब आप देखिए कि नाज़रीन ये कर क्या रहे हैं। आप देखें कि 1 साल के लिए रियाजुल जन्नह के अंदर तो इन्होंने नवाफिल अदा करने पे पाबंदियां लगा दी, यानी पाबंदियां सारी की सारी जो लग रही हैं वो लग रही हैं सिर्फ और सिर्फ इस्लामी तालीमात के ऊपर। जिहाद की आयात को वो हज़फ कर दिया अपने सिलेबस के अंदर। वहाँ पे गीता और रामायण जो है वो उनकी किताबों के अंदर शामिल कर दी गई। तो इससे बढ़कर और क्या आप तबाही और बर्बादी कहेंगे। अब नाज़रीन हुआ ये है कि चूंकि सयाहों को अट्रैक्ट करने के लिए उरयानी और फहाशी के अड्डे जो है वहाँ पे कायम कर दिए हैं जो आले सऊद की इस वक्त हुकूमत है उन्होंने। तो अब हो ये रहा है नाज़रीन के इस खबर को देते हुए भी दिल दुख रहा है नाज़रीन कि बड़ी अजीबो गरीब सिचुएशन है। आप देखें कि पहले मुकाबला हुसैन और उसके बाद पोल डांस, खवातीन जो हैं वो उन्होंने नंगी खवातीन ने कलमा तैयबा के परचम जो है उनको जिस्मों पर लपेटा हुआ है। ये सारी चीज़ें हुई हैं लाज़िम, लेकिन अब जो काम हो रहा है, अब ये किसी और मुल्क के अंदर होता तो डेफिनेटली अभी तक पता नहीं क्या-क्या कुछ हो चुका होता, लेकिन मुझे समझ नहीं आती मुक़द्दस सरज़मीन हजाज़ के ऊपर कुछ भी होता है तो बिल्कुल खामोशी के साथ उन लोगों को जो कि एक छोटी-सी बात के ऊपर बंदों को मरने-मराने पे तुल्लाते हैं, तो वहाँ से कुछ होता है तो इनकी ज़ुबानों को ताले लग जाते हैं, उनके खिलाफ मज़म्मत भी नहीं करते क्योंकि वहाँ से डॉलर आ रहे होते हैं, वहाँ से पैसा आ रहा होता है इनको। तो अब नाज़रीन जो हुआ ये है कि ईसाई जो स्याह हैं, वो जैसे ही एयरपोर्ट पे पहुंचे तो उनका इस्तकबाल किया गया। और इस्तकबाल किस तरीके से किया गया नाज़रीन, इस्तकबाल ऐसा था कि जिसमें वो कसीदा जो है वो गाया गया, वो कसीदा गा के उनको वेलकम किया गया, जिस कसीदे को पढ़कर जो इंसार की बच्चियां थी उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना पाक में वेलकम किया था। और तलाल बदरु अलैना, ये बड़ा मशहूर और बड़ा खूबसूरत मानी रखने वाला ये कसीदा है जो कि इंसार जो हैं उन्होंने आने वाले मुहाजिरीन के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर खास तौर पे दफ बजाती हुई बच्चियों ने ये जो कसीदा था ये पढ़ा था। तो अब नाज़रीन ये कसीदा पढ़ के तो ईसाई स्याह जो हैं उनको वेलकम किया गया है सऊदी अरब के अंदर। अंदाज़ा लगाएं आप कि इनको वहाँ पे अगर मासूमीन के जो वहाँ पे कब्रों के निशान है वहाँ पे कोई बंदा खड़ा होता जो है वो दिखाई देता है या वहाँ पे दुरूद पढ़ रहा होता है, फिर वहाँ पे या कोई रुकने की कोशिश करता है,
یا پھر وہاں پہ کچھ بھی یعنی روزہ پاک کی جالی کو چومنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ شرک شرک کے وہاں پہ نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں جو یہاں پہ انہوں نے چھوڑے ہوتے ہیں. لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ طلال بدر علینا کا جو قصیدہ ہے وہ عیسائیوں کی آمد پر سیاحوں کے لیے وہ گایا جا رہا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اخلاقی پستی کی انتہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تمام تر مسلمانوں کو ٹیسٹر لگائے جا رہے ہیں کہ یہ آخر کس لیول تک جو ہے خاموش رہتے ہیں. ناظرین اس وقت اس پورے کے پورے ایجنڈے کے پیچھے ہے کون؟ یہ امریکہ اور اسرائیل. اسرائیل کی جانب سے اس وقت سعودی عرب کو اس نہج پر پہنچا دیا گیا، آل سعود نے خاص طور پہ پہنچایا ہے کہ وہ مقدس جگہیں جہاں پہ رکنے کے حوالے سے یا جتنے بھی اس طرح کی چیزیں ہیں وہاں پہ اوریانی اور فحاشی کے اڈے جو قائم کر دیے گئے. یہاں تک کہ ناظرین جو ایک مقام ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا تھا اور وہاں پہ بھی انہوں نے چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں سے فوری طور پہ نکل جاؤ، لیکن وہاں پہ بھی انہوں نے اس طرح کے اوریانی اور فحاشی کے اڈے قائم کر دیے کہ فارنر آتے ہیں اور وہاں پر جو جہان کی عیاشی جو ہے وہ وہاں پہ چلتی ہے. تو یہ ناظرین چل رہا ہے. سعودی عرب اور کیا کیا کرے گا؟ جو فارنرز ہیں ان کو ہر قسم کی سہولیات تو مل ہی رہی ہیں، لیکن سعودی جو لوگ ہیں وہ عیاشی کے لیے جو دبئی میں اور دیگر ممالک کے اندر جایا کرتے تھے، اب اس نے کہہ دی کہ وہ اپنے ملک کے اندر ساری عیاشی آپ کو ملے گی. ناظرین اصل بات یہ ہے کہ ان کو پتہ چل چکا ہے جو دشمن ہے کہ اگر مسلمانوں کے اندر جہاد کی طاقت زندہ رہی اور یہ چیزیں کبھی بھی نوجوانوں کے اندر ابھر آئیں امت مسلمہ کے اندر، تو پھر ان کا کچھ بھی نہیں بنے گا. ان کی ہر چیز، ان کی پوری امپائر جو ہیں وہ گر سکتی ہیں. جو انہوں نے نظارہ ابھی حالیہ دنوں میں غزہ کے اندر دیکھ لیا، جو 7 اکتوبر کو انہوں نے اٹیک کیا تھا طوفان الاقصیٰ کا، اور اس میں آپ نے دیکھا کتنے بڑے لیول کے اوپر انہوں نے یہ آپریشن کیا. اس کے بعد سے لے کر نوجوان ہیں جو اس کو لے کے چل رہے ہیں. لیکن ناظرین یہاں پہ نوجوانوں کو عیاشی اور فحاشی اور دین سے دوری کے لیے ایسے ان کے لیے جو ہے وہ ماحول فراہم کیے جا رہے ہیں کہ وہ ہر وہ کام کریں سوائے دین کے نزدیک آنے کے. تو ناظرین آہستہ آہستہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ وقت آنے والا ہے کہ جب انہوں نے مقدس سرزمین جو ہے اس کو ایک ٹورسٹ پلیس قرار دینا ہے. یہ میں آپ کو ابھی بھی بتا رہا ہوں، اور آہستہ آہستہ آپ کو یہاں پہ وہ ساری عیاشیاں ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی. ابھی تک تو معاملات کنٹرول میں، لیکن جو اس کے معاملات چل رہے ہیں سعودی عرب کے اندر وہ اس طرف اشارہ کریں کہ آنے والے دنوں کے اندر بڑی خوفناک چیزیں ہونے والی ہیں. اس اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو بیداری بھی عطا فرمائے اور اس شیطانی شر سے محفوظ رکھے. ناظرین اس وقت صورتحال جو ہے وہ یمن کے حوالے سے بھی بڑی تباہ کن ہے. یمن کی جانب سے حملے کیے جا رہے ہیں، لیکن ادھر سعودی عرب حملے کر رہا ہے یمن کے اوپر، یعنی اپنے اتحاد کے ذریعے عرب امارات کر رہا ہے، اس کے بعد امریکہ کر رہا ہے، برطانیہ کر رہا ہے. لیکن وہ شیر کے بچوں کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. وہ کہتے ہیں ہم غزہ کی حمایت میں آگے بڑھیں گے اور بڑھتے چلے جائیں گے، تم سے جو ہوتا کر لو. اور اب ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ بڑی اہم ہے. اس میں ابھی بیلسٹک میزائلوں کا ایک تباہ کن اٹیک کیا گیا اسرائیل کے اوپر، اور اس حملے کے اندر ناظرین بہت بڑی تعداد کے اندر جو ہے وہ ان کا ملٹری انفراسٹرکچر وہ تو تباہ ہوا ہی ہے، لیکن کچھ سول بلڈنگ جو ہیں ان کو بھی نشانہ بنایا گیا. بتایا گیا کہ اس میں 25 سے 30 لوگ جو ہے وہ ہلاک ہوئے ہیں. یہ کیجولیٹیز ہوئی ہیں ناظرین آج اسرائیل کے اندر. یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ حملے تو کچھ بھی نہیں، ہم نے 1000 میزائل تمہارے اوپر مارنا ہے، یہ بھی بیلسٹک میزائل. اور ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کے پاس بڑے جدید ترین جو ہے وہ کروز اور بیلسٹک میزائل دونوں کمبینیشن ہے اس میں، وہ بھی چائنا سے پہنچ چکے ہیں، اور آنے والے دنوں کے اندر اور بھی خوفناک حملے ان کے اوپر ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ وارث.